आप आस्तीन के सांप हैं। ये औरत ये अपनी ब्राड लगा के ये इनको मिर्जाइयों को लेकर साथ बिठा के मुसलमानों को गालियां देगी, मैं इसको आस्तीन का सांप कहूंगा। इसी तरह से कोई और भी होगा जो भी ये हरकत करेगा, मैं करूंगा, मैं भी वही हूं, आस्तीन का सांप। बुरा लगे, अच्छा लगे, करें जी बात। कि आप जिसको जो चाहें कहेंगे तो हम आपको कुत्ता कहेंगे, आपको बुरा लगे या अच्छा लगे, इसमें क्या परेशानी है? फिर ये आपके जो साथी हैं आते हैं गालियां देना शुरू कर देते हैं तुम्हारे सामने वो ये कहते हैं कि उम्र रबाब की शादी हम कर रहे हैं किसको? आस्कानी के साथ। क्या ये ऐसे इंसान, ये कोई तुमने कोई दीन सीखा है? तुम कोई दीनदार इंसान हो? अपने जाती मफाद के लिए लोगों के उसमत ज़दी कर रहे हो ख़वातीन की। और आस्तीन के सांप किसको कह रहे हो? मुसलमानों को? मुसलमान नहीं है तू, सबसे बड़ा मुसलमान है तू, एक कुत्ता है। क्यों? तू मुसलमानों को निकाल रहा है। तू समझता है दुनिया का आखिरी इंसान, आखिरी फहम मेरा है। मेरे तेरे फहम जिस तरह से आप कहते हो मेरी जूती के नोक पर, मैं तेरी फहम को नहीं मानता। वजह यह है कि तू मुसलमानों के मोहब्बत का नाजायज फायदा उठा रहा है, झूठ बोल के, हेरा फेरी करके उनको बदनाम कर रहा है। जो बात होती नहीं वो बात तुम कर जाते हो। अभी आपने कहा कि मैंने तेरा फहम देखा है कि मैंने ये कहा इस्मो अहमद का, मैं कुछ और समझ रहा हूं। मैंने क्या कहा था वो पूरी बात तो कीजिए। यही तुम्हारी बात है। इसी बातों को देखकर यही तुम्हारी हरकतें हैं। यानी तुम इतने उम्र के इस पड़ाव में एक खातून का जब तुम इज्जत नहीं कर सकते, तुम दीन का काम कैसे कर सकते हो? अपने गैस खारिज करने के लिए तुम आते हो। आमिर नजीर, हकीकत यह है अगर आपको वाकईतन दीनदार होते और वाकईतन आप दीन को समझते, कभी भी किसी खातून को आप गाली नहीं देते। आप कहते हैं मैंने ये कह दिया कि तस्वीर जो निकाले, भाई मैं यही निकाल रहा हूं कि तू ये कह रहा है आमिर नजीर, तू ये कह रहा कि तुझ पर फिदा हो गया है। क्या तू ये किसी खातून को कहने से पहले तुझे मरना नहीं चाहिए? तुम्हारे मॉडरेटर मुझे उतार रही है, ब्लॉक कर रही है, मुझे म्यूट कर रही है। इनको पहले रोको। अभी भी मॉडरेटर हैं यार, आपको मॉडरेटर में रिमूव कर दिए हैं, छोड़ दो। अच्छा, कोई मॉडरेटर है ही नहीं, ये नया झूठ। अभी उमर रबाब साहिबा आई हैं, 1-1 मिनट दे दीजिए। इनकी जो गुफ्तगू मैंने अभी की है, क्योंकि असल बात वो जानते हैं। आमिर नजीर से मैं बात करूंगा बाद में। जी, मैं खामोश हूँ। सबसे पहली बात तो मैं आमिर नजीर साहब से मुखातिब हूँ। मुझे ये बताएं कि इन्होंने मेरे बारे में फेवरेट 49 के ऊपर ये कहा कि जिथे ए औरत बैठी होवे उथे मैनू ना बुलाया करो, मैं इस औरत की मौजूदगी चाहना पसंद नहीं करता। ठीक हो गया? मेरी जात के ऊपर इन्होंने किसी की ब्रॉड के ऊपर कमेंट्स किए, क्यों? ये मुझे जानते थे। नंबर 1, इन्होंने मेरी जात को निशाना बनाया, उसकी क्या वजह थी? इसका जवाब दे, फिर मैं अगली बात करती हूं। जी। अच्छा, भी पहले तो शार्प शूटर आप गवाह हैं कि कल इन्होंने कहा था कि इसने उसको कहा था फेवरेट 49 को कि जहां ये गलीज औरत बैठी हुई हो, रिकॉर्डिंग मौजूद है कल वाली भी, जहां ये गलीज औरत बैठी हुई हो वहां मुझे ना बुलाया करो। अब वो अल्फाज क्यों उतार दिए हैं साथ, क्यों नहीं लगाए हुए? हाँ, औरतों के बारे में मैंने अगर मजमूई बात कही है कि भाई जब औरतें बैठी हुई हैं तो मुझे ब्राड पे आप दावत ना दिया करें, मैं औरतों के साथ बैठकर बात नहीं करता। इस तरह हो सकता है मैंने औरत के बारे में बात या मेरी बात के लफ्ज मैंने कहे थे। आपको मेरी बात सुने, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। मुझे ये बताएं मेरी बात कि मैं वहां पर बैठी थी, शार्प शूटर ने आपको इनवाइट किया, आपने कहा जिथे औरत होवे उथे मैनू ना बुलाया करो, मैं एहो जी औरत या गलीज औरत या जो भी तुसी कह लो, मैं एहो जी औरत दे कोल नाल बैठना पसंद नहीं करता। तुसी ये गल कही है या नहीं कही? नहीं कही। आगे चलते पहला तो सबूत दो ना, आगे चलते इसका सबूत दें या सच्चा झूठा निकले ना, आगे चलते हैं। नहीं, आगे कैसे जाना है? मैंने कहा नहीं, मैंने हम दोनों में से नहीं भाई, आपने इल्जाम लगाया, कल आपने इल्जाम लगाया मैं ये बात ये गलीज औरत जहां बैठी हुई हो। एक सेकंड, मैं आपको जो बात कह रही हूँ ना, आपने कहा नहीं। पीर साहब आप सवाल भी लिखते जाइए। मैं सच्चा साबित हो गया हूँ, मैं सच्चा साबित हो गया हूँ। नहीं, एंड किस तरह करना है? शार्प शूटर तुम मुझे ये बताओ, गलीज औरत के अल्फाज मैंने कहे थे,
میں نے کبھی اس بندے کا نام لے کر گلیز عورت کے الفاظ میں نے کہے تھے، اب جواب دو نا، گلیز عورت کے الفاظ میں نے کہے تھے یا جھوٹ بولا تھا؟ میں بات کو اتنا بڑھانا نہیں چاہتی، نہیں اس کا فیصلہ ہوگا، پہلے اس کا فیصلہ ہوگا۔ میں جس پوائنٹ پہ آنا چاہتی ہوں، میں نے گلیز عورت کے الفاظ کہے تھے، میں نے کہا کہ میرے پاس جو میں نے وہ ڈائریکٹ نہ بات سنی ہے، نہ میں نے وہ ڈائریکٹ بات جو ہے وہ کیوں پھر کل کہا کہ یہ کہتا تھا کہ جہاں یہ گلیز عورت ہو، کیوں جھوٹ بولا؟ ایک منٹ میری بات سننے، میں نے یہ ڈائریکٹ بات نہ سنی ہے، نہ میں نے یہ ڈائریکٹ میرے سامنے یہ بات ہوئی ہے۔ سنی سنائی بات ہے، نہیں تھی، میں خود جواب دیتی۔ سنی سنائی بات کی، سنی سنائی بات کی ہے، یہ بات پہنچی، سنی سنائی بات کی ہے، وہی ہوئی نا، پہنچی تو سنی سنائی کی نا۔ میری بات پوری ہونے دے دے۔ میرے پاس جو بات پہنچی وہ میں نے کل ایک براڈ پر بھی کی، میں نے ابھی بھی کی، ٹھیک ہو کیا؟ لیکن میں نے اپنے کانوں سے وہ بات نہیں سنی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے کر دیتا ہے۔ میری بات سن لیں، جھوٹا ثابت ہو گئی، آپ اگلی دوسری بات کریں۔ اب دوسری بات میں نے کرنی ہے، ایک سوال آپ نے پوچھا نا، میری بات سنیں، یہ بھائی وہ تو کلیئر ہو گیا نا، آپ اس میں تو ثابت ہو تم نے گیا۔ انکار کیا، اور بھائی میں نے کر دیا نا، ہاں کر دیا، کر دیا انکار۔ آپ نے سنی سنائی بات کر کے تو اپنے آپ کو جھوٹا کہہ دیا ہے۔ اب آگے بات کریں نا، اب میں نے دوسری بات میں نے کر دی، ایک سوال میں نے بھی کرنا ہے نا محترمہ، میری بات سنیں، میرا سوال پہلے کمپلیٹ ہونے دینا۔ ہو گیا نا، اس کا تو فیصلہ ہو گیا، آپ کیجئے گا، اس کا تو فیصلہ ہو گیا، آپ کیجئے گا، میرا سوال کمپلیٹ ہو جائیں گے پھر آپ شروع ہو جائیے گا۔ اچھا ٹھیک ہے شارپ شوٹر صاحب، جس وقت میں نے یہ بات کی ہے، میں نیچے جب آئی ہوں تو جب ان کو لیا گیا تو میں وہاں سے آ چکی تھی، ٹھیک ہو گیا؟ لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ یہاں پر یہ صاحب میں جانتی نہیں تھی، کیونکہ کچھ دن ہوئے تھے مجھے براڈز پہ آتے ہوئے، میں نہیں جانتی تھی کہ یہ کون صاحب ہے، کیسی بات کرتے ہیں، کیا ہے، مجھے نہیں پتا تھا ان کے بارے میں۔ اس کے بعد میں اس کی فیورٹ 49 کی براڈ پر گئی، انہوں نے یہ الفاظ دہرائے، تو میں نے کہا کہ یہ ہمارے گھر کی بات ہے، آپ ہمارے گھر میں ڈسکس نہ کیا کریں، آپ اپنی بات کریں۔ میں نے یہ بات کہہ کے ٹال دی۔ اس چیز کا فیورٹ 49 اگر سن رہے ہیں وہ براڈ پر آ جائے، وہ اس چیز کی گواہی دے گا۔ اس کے بعد پھر میرے موضوع کے اوپر ان کے ساتھ ایک جگہ پر براڈ کے اوپر بات ہوئی، وہ بھی میں نے ڈائریکٹ نہیں سنی، انڈائریکٹلی میرے تک پہنچی۔ وہاں پر بھی یہ بات ہوئی کہ جی اے عورت آندھی ہے، اے عورت مطلب انج ہے، فلاں جو کچھ بھی کہا گیا، تو مجھے ایک عورتہ دا کی کمی گئے اے براڈا دے اتے آن تے اے آ کے تبلیغ کر، اور عورت بھی اجازت نہیں ہے۔ یہ بات ججہ صاحب تھے وہاں پر، ججہ صاحب نے مجھے بلا کے کہا جی آمن نذیر صاحب نے یہ بات کہی ہے۔ میں نے کہا ججہ صاحب یہ ہمارے مسلمانوں کی بات جو ہے نا، آپ کو حق نہیں ہے، مختصر بات کریں، مختصر بات کریں، یا جی مختصر بات کریں پلیز۔ جی میں مختصر ہی کر رہی ہوں۔ جس وقت میں نے ان کو یہ جواب دے کر یہ بات بھی ٹال دی، مجھے یہ بتائے شارپ شوٹر کہ میں نے اپنی براڈ کے اوپر اپنے کانوں سے، اگر آپ نے سنی ہو، ہاں ان دنوں کی بات سے پہلے، کہ میں نے ان بندے کا نام لے کر کبھی کسی طرح سے بھی کوئی گفتگو کی ہو، ہاں یا نہ؟ شارپ شوٹر نہیں، آخری یہ جو دن تھے ان میں آپ نے بڑا کیا، اور میں آپ کو منع کرتا لیکن پہلے نہیں کی تھی۔ اچھا اچھا، اب یہ ایک بات کلیئر ہونے دیں کہ یہ بھی جھوٹ ہے کہ میں ان صاحب کو نہیں جانتی تھی۔ آپ ہماری براڈ پہ آئی تھیں، آپ کو ساحل کاہلوں نے براڈ کے اوپر پینل پر لے لیا تھا، میرا خیال ہے وہ نیچے موجود ہیں، چیک کر لیں، وہ آ کر گواہی دیں گے کہ میں نے ان کو کہا کہ ساحل بھائی آپ کو پتا ہے کہ عورتیں ہم براڈ پر نہیں لیتے، واٹس ایپ بھول گئے آپ، ہم واٹس ایپ گروپ میں بھی عورتوں کو نہیں لیتے تھے۔ ہاں انہوں نے کہا ہاں وہ تو بات صحیح ہے، آپ کو ہم نے براڈ سے اتارا جس کا آپ کو غصہ تھا۔ ہم یہ اصولی بات کرتے، یہ کسی عورت کے ساتھ کوئی جھگڑا تو نہیں تھا، لیکن بہرحال یہ بات آپ جانتی تھی۔ مجھے یہ بتائیں، آپ نے کہا کہ میں آپ کو جانتی تھی، کیسے؟ صبر کریں نا، میں بتاتا ہوں نا۔ مجھے آپ نے کہا کہ آپ نے غلط کہا کہ میں آپ کو جانتی نہیں، آپ مجھے بتائیں میں کیسے جانتی تھی؟ ہاں جب آپ کہہ رہی ہیں کہ فیورٹ 49 کی براڈ پر کوئی واقعہ ہوا ہے، مجھے اس وقت میں بالکل آپ کو نہیں جانتی تھی، اس وقت چند دن ہوئے تھے مجھے آتے ہوئے، بھائی سب سے پہلے آپ کی آئی ڈی میں نے دیکھی تھی صرف مفتی صاحب کی براڈ پر، اور اس کے فوراً بعد آپ ہماری براڈ پر آئیں، اور میں نے آ کے ساحل بھائی کو کہا کہ ان کو نیچے اتاریں۔ جی میں سب سے پہلے اس کے بعد کو میاں فیروز، سن لیں، میں کبھی ٹک ٹاک پر نہیں آئی تھی، میں نے کوئی ختم نبوت، دوسرا میرا کوئی دین کے ساتھ کوئی ایسا وابستگی نہیں تھی۔ ہاں البتہ میں نے پڑھا ضرور تھا اسلامک یونیورسٹی سے،
बाजर सुरैया के मदरसे से, जामिया अशरफिया से पढ़ने की हद तक, लेकिन मैं कभी इन सरगर्मियों में, मैं बड़ी एक लिबरल और अपनी मौज में रहने वाली बंदी थी, मैं कभी नहीं आई थी। इत्तेफाक से मैं स्क्रॉलिंग कर रही थी, वहां पर नादिर की ब्रॉड आई, मैं पहली दफा नादिर की ब्रॉड पर गई, वहां पर मेरी आर्ग्यूमेंट हुई, जहां पर शार्प शूटर था, नीडो के नाम से इसकी आईडी थी। मुझे इससे क्या लेना देना, इस कहानी से मुझे इससे क्या लेना देना? मैं आपको बता रही हूँ ना, आप ये कह रहे हैं कि मैं आपको जानती थी, मैं ना आपको जानती थी, मैं उसकी गवाही दे रहा हूँ, मैं उसकी गवाही दे रहा हूँ कि आप मुझे जानती थी। मैं बिल्कुल आपको नहीं जानती कि आप हमारी ब्रॉड पर आई थी। ओ भाई, मैं भी नहीं आपको जानता, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि आप साहिल काहलू ने आपको लिया ब्रॉड पे, उतारा और फिर माजरत की कि यहाँ पर आमर भाई की ब्रॉड पर औरतों को नहीं लिया जाता। आप जानती थी, बाकी बात वो खत्म हो गई कि फेवरेट 49 वाली फेवरेट 49 के बहुत बाद की बात है, ये तब की बात है। अच्छा, फेवरेट 49 के बाद की बात है। मुफ्ती बदरी ने मुझे गालियां दी थी 15 वाले के साथ, ये उसके बाद की बात है। हमारी ब्रॉड पे ये वाकया हुआ था, आपको उतारा गया था? मुझे याद है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। लेकिन मुझे ये नहीं पता कि ये अहमद नज़ीर वही है, कौन है कौन नहीं, मैं इतना नहीं जानती। कोई बात नहीं, ज़िया मीनी को थोड़े बहुत मैं जानती थी इस रेफरेंस के ऊपर कि इसकी मैंने डिबेट्स वगैरह सुनी थी, तो मैंने कहा था ये आदमी अच्छा बात करता है, अच्छा बोलता है। ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ कि ये नबी अलैहिस्सलाम की हदीस की मिस्ताक आप अपने आप को अब समझती हैं कि सुनी सुनाई बात आपने कल पीर अस्कानी की ब्रॉड पे ये कह दिया कि इसने फेवरेट 49 की ब्रॉड पर कहा था कि इस गलीज औरत को जब ये ऊपर हो मुझे ना लिया करो। सुनी सुनाई मुझे इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता अमर साहब, अगर आपने कहा या नहीं कहा मेरा ये इशू नहीं है। नहीं, फिर इल्जाम लगा के इल्जाम नहीं इशू होता है ना। मेरी बात सुने भाई, इल्जाम लगाकर करने के ऊपर भी मुझे कोई एतराज नहीं। मोहतरमा, इल्जाम आपने कल लगाया मेरे ऊपर, मेरा ये प्रॉब्लम नहीं है। वो इल्जाम, मेरा प्रॉब्लम ये है मेरा पहले, आप किसी औरत से बात नहीं करते, ये आपका पर्सनल है, मुझे इस चीज से कोई गर्ज नहीं है। आपकी अपनी प्रिंसिपल है, आपकी अपनी बाउंड्रीज है, मुझे कोई उस चीज से गर्ज नहीं है। मेरी अपनी जात है, मैं अपनी जात में क्या चीजों को एंटर करती हूँ, किन चीजों को आउट करती हूँ, ये मेरी जात है। ठीक है, ठीक हो क्या? मेरी बात फर्स्ट टाइम आपके साथ जो हुई है वो उस वक्त हुई जब आपने मुझे मैसेज किया मेरे व्हाट्सएप के ऊपर, ठीक है? उससे पहले शार्प शूटर ने मुझे मैसेज दिया, उसकी भी बात करते हैं। उमेर वाब साहिबा, आप इस जगह पर बात ना करें अपनी ब्रॉड के ऊपर, मैं अपनी ब्रॉड ऑन करता हूं, वहां पर हम लोग बात करते हैं। मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं करनी। अलीशर गुजर वाली इसने कहा, एक मिनट, इसके बाद आपने मुझे मैसेज किया कि मैं आपको जस्टिस दूंगा। आप जो है शार्प शूटर की ब्रॉड पर तशरीफ ले आई, ये बात हुई। और आपने बाद में मतलब कहा, पता नहीं आपने कहां से नंबर लिया, शायद शार्प शूटर से लिया या मुझे नहीं पता कहां से लिया, मुझे नहीं पता कि आपको नंबर किसने दिया जी। आपने, हालांकि जब आपने शार्प शूटर के से मेरे बारे में पूछा, शार्प शूटर से नहीं, आपने ऐलान कहा कि ऐस औरत के बारे च मैनू दसो। ये उमर अनफी आया, इसको जरा ऊपर ले लेना शार्प शूटर। उमर अनफी किथे रहंदी है, ਇਹ ਕੌਣ ਔਰਤ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੰਦਾ ਦੱਸੇ ਜਿਹੜਾ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਇਹਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਨੂੰ, ਇਹਦੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 10-12 ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ, लेकिन ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ अपनी ब्रॉड ਦੇ ਉੱਤੇ डिस्कस नहीं किया। ठीक हो गया, अब खत्म करें ना बात को। क्या फर्क पैदा, लंबी तकरीरें करने का क्या फायदा? ठीक है, हमें आपका फर्क नहीं पड़ता, आपको हमारा फर्क नहीं पड़ता। एग्जैक्टली बात यह है कि आपने सुनी सुनाई बात पर कल इल्जाम लगाया मेरे पर, ये बात मैंने कोई इल्जाम नहीं लगाया। मैंने जो बात जहां सुनी मैंने वही बात की। मैंने ये नहीं कहा कि मैंने अपने कानों से सुना, मैंने ये आपने नहीं कहा कि मैंने सुनी सुनाई ये बात, कोई इल्जाम नहीं लगाया। नो, मैंने जो बात अपने कानों से सुनी, मैंने उसके बारे में भी आपको डिस्कस नहीं किया। ठीक हो गया, ये भी रिकॉर्डिंग होगी, कल वाली भी रिकॉर्डिंग जोड़ के लोग देख ले। अच्छा, ठीक हो गया। अब आप बताएं कि आपने शार्प शूटर उसकी ब्रॉड के ऊपर ये नहीं कहा कि जितने औरत को क्रिमिनल या हाँ, अब आप नहीं तो नहीं ना सवाल करना, एक सवाल मैं भी करता हूँ, मुझे जवाब दे रहा है इस बात। हाँ, एक सवाल का जवाब नहीं कहा मैंने, आपने नहीं कहा, आप ऐसा नहीं कहा। बस शोर ना करें, शोर ना करें, आपने ऐसा नहीं कहा। हाँ, मैंने कहा है सब औरतों के बारे में। ठीक हो गया, ठीक हो गया, आपने कहा ठीक हो गया, सब औरतों के बारे में मैं कहता हूँ, लेकिन किसी को मैं गलीज औरत कह के, हाँ वो भाई बस करो ना, सारे सवाल आप नहीं करने, शार्प शूटर से लिया तो बस करें। शार्प शूटर से लिया। आप मुझे एक बात बताइए, वो कितनी की बातें मैंने बतानी है, एक बात बताएं, एक बात बताएं। मुझे ये बताएं भाई, रुको ना भाई, रुक जाओ ना। एक बात आपने कर ली है, दूसरी भी कर ली है, तीसरी भी। क्या जरूरत थी? हाँ, मैं बताता हूँ। अब आप बताएं कि आपका तारुफ क्या है, क्या आपका निकाह कादियानी इदरीस से हुआ है और वो कादियानी है? बिल्कुल नहीं, मियां इदरीस जो है ये सीओ है
ستارہ گروپ آف انڈسٹری کا مالک ہے. قادیانی ہے کہ نہیں ہے؟ وہ بالکل قادیانی نہیں ہے، لیکن اس کا کینیڈا میں، پاکستان میں وہ ایک اہل حدیث اور دیوبند مکتبہ فکر کے کافی قریب تھا. وہ قادیانی نہیں ہے؟ وہ قادیانی نہیں ہے؟ وہ بالکل قادیانی نہیں ہے. اچھا ٹھہریں جی، ابھی سنتے ہیں جی آپ کی آواز، چیک کر لیتے ہیں قادیانی ہے کہ نہیں ہے. یہ سنیں جی ذرا بات. جی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ میاں ادریس کا کینیڈا میں میاں ادریس کا بزنس ان کے ساتھ تھا. ادھر یہ مال وغیرہ بنانا چاہتے تھے، ان کے بزنس ریلیشن تھے قادیانیوں کے ساتھ. پاکستان میں ان کا عزیز فاطمہ ہاسپٹل ہے، ان کی کوئی 5-7 انڈسٹریز ہیں، ان کی ٹیکسٹائل ہیں، اور ان کا کوئی ان کو مطلب ان کا اہل حدیث یہ قادیانیوں کے ساتھ پاکستان میں کوئی تعلق نہیں تھا. جب میں کینیڈا میں آئی ہوں تب ان کا تعلق جو تھا وہ سامنے آیا، اس سے پہلے نہیں تھا. وہ کبھی بھی قادیانی نہ تھے نہ قادیانی ہیں، بلکہ وہ زیادہ تر اہل حدیث رفع یدین نہیں کرتے، لیکن اہل مکتبہ فکر سے زیادہ قریب ہے وہ. اب سننا جی آپ کی اصلی بات کہ وہ قادیانی ہے، ابھی اس کا ثبوت آنے لگا، سننا ذرا. اور اس پہ میری مطلب کافی ناراضگی بھی ہوئی، اور مجھے بہت زیادہ جو ہے سامنا کرنا پڑا مشکلات کا بھی. میرے پہ بہت زیادہ الزامات بھی لگائے گئے، لیکن میں اپنے بچوں کے ساتھ جو تھی وہ الگ رہنے لگ گئی. میاں صاحب واپس پاکستان چلے گئے، اور یہ بات جب میں نے اپنے والد صاحب کو بتائی تو میرے والد صاحب نے مجھے خاموش رہنے کا کہا. اور انہوں نے اب اس میں 2 چیزیں تھیں. ابھی علی شیر گجر بھی اسی بات کے اوپر ایک براڈ کے اوپر بات کر رہا تھا، میں وہاں موجود نہیں تھی. تو وہ بھی یہ بات تھی کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک مسلم اور غیر مسلم سے میں کیا طلاق لوں، میں اس کو کہوں. جب میرا اس کے ساتھ اس نے جو کیا، اس نے اپنی منافقت جو تھی وہ پورے پاکستان میں آپ جدھر بھی جائیں گے تو وہ اہل سنت مانا جاتا ہے. لیکن یہ بات تو رانا ثناء اللہ کا بھائی رانا اعجاز، اور یہاں پر ایک دل محمد تھا، وہ یہاں کے میئر کے لیے بھی اس نے اپلائی کیا تھا. یہ پورا امے بہن یہ بھی ساتھ میں کنفرم کر دیجیے گا کہ رانا ثناء اللہ کا بھائی بھی جماعت سے متاثر ہے یا وہ احمدی ہے، کیونکہ یہ بھی کافی بات کر رہے. جی بالکل. اور رانا ثناء اللہ کا بھائی جو تھا اس نے بڑی مخالفت کی کینیڈا میں، اور یہ ایک پورا گروپ تھا جس میں رانا ثناء اللہ کا بھائی رانا اعجاز، اور پھر جس وقت میں نے عابد شیر علی کو یہ بات کہی تو اس نے مجھے کہا کہ اس چیز کو بھی مطلب خاموش رہنے دو، اس کے اوپر بات نہ کرو پلیز. تو بہرحال یہ چیزیں مجھے کینیڈا میں آ کر پتہ چلی، تو بجائے اس کے کہ میرے بھائی آج مجھے گالیاں دے رہی ہیں یا مجھے برا، یہاں پر بہت سارے قادیانیوں کو پتہ ہے کہ مجھے کتنی بڑی آفرز تھی، لیکن میرے لیے میرا دین، میرا ایمان جو تھا، اللہ تعالیٰ کا شکر الحمدللہ کہ میں اس کے اوپر قائم ہوں. اور میاں صاحب جو ایک ارب کھرب پتی آدمی ہے، میں نے پلٹ کر اس شخص کو نہیں دیکھا. یہ میرا اللہ گواہ ہے اس چیز کا. اور بہرحال میں کسی کے سوچ کو تو نہیں بدل سکتی، وہ ان کی اپنی سوچ ہے. تو میاں صاحب کو آج بھی آپ پاکستان میں ان کی جو پہچان ہے وہ اسی طرح ہے کہ وہ جو تو یہاں آ کر جن کے ساتھ ان کے تعلقات، ان کے بزنس، بلکہ وہ یہاں پر ایک مال کینیڈا میں بنانا چاہ رہے تھے مارکا میں، بہت بڑی اراضی کے اوپر. تو وہاں پر جتنے ان کے آرکیٹیکٹس اور دوسرے جتنے بھی اس پروجیکٹ کو لے کر چلنے والے تھے، وہ سب کے سب جو تھے وہ احمدی جماعت سے تعلق رکھتے تھے. جی اصل میں جو اختلافی بات امے بہن شروع ادھر ہوئی ہے نا، ایک دوست ہے وہ اس پہ آپ پہ کفر کا فتویٰ لگا رہے ہیں باقاعدہ منظم طور پہ گروپ، جس میں نے رات کو بھی کہا تھا کہ اس میں امے بہن کا کوئی قصور نہیں ہے، بالکل بھی کوئی قصور نہیں ہے کہ آپ ان کو اس وجہ سے جاری کر رہے ہیں. ان کے فتوے کو پہلے چھوڑ دیں، وہ جوتی کی نوک پہ رکھتے ہیں، ہم اس کو جوتی کی نوک پہ رکھتے ہیں. سلیم بھائی انہوں نے یہ بات کنفرم کر دی ہے. عثمان بھائی موقع دیجیے گا، نہیں پہلے علیم بھائی ایک منٹ جو بات ہو رہی ہے پہلے اس کو کمپلیٹ کر لیں، ٹھیک ہے. ان کے سسٹر کے مطابق وہ ان کے موجودہ ہسبینڈ ہیں،
علیحدگی ہوئی ہے, علیحدگی یہ سسٹر کنفرم کریں, آپ سے نہیں کنفرم کرنا علیم بھائی. جی کر لیں. میں نے یہ کہہ دیا ہے, میں وہی بات کرنے لگا تھا پیارے بھائی. کاکا بھائی ایک اور دوست آئے تھے, وہ بھائی جان ہم اسی لیے بیٹھے ہیں نا بھائی جان کہ ہم یہ آپ کر لیں. میں اصل میں ہم اگر بات کسی براڈ کی بات کریں گے نہیں, کفر کے فتوے جو مرضی ہے وہ جانے, ان کے کام جانے, ہم کسی کی براڈ کی بات نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, باجی نے کنفرم کر دی ہے کہ بھائی باجی کے لگ رہے ہیں طلاق نہیں ہوئی, بھائی جان آپ کنفرم کر دیا انہوں نے. کہا پوچھ لیں, آپ دوبارہ پوچھ لیں. جی باجی وہ آپ کے موجودہ ہسبینڈ ہے, آپ کی طلاق ان سے نہیں ہوئی, وہ آپ کے ایکس ہسبینڈ نہیں ہے, موجودہ ہسبینڈ ہے, یہی بات ہے. دیکھیں یہاں پر سب سے پہلے یہ سلسلہ جو ہے یہ 2012 میں سٹارٹ ہوا, 2013 میں, ٹھیک ہے. اور جب میں پاکستان سے آئی, اور اس کے بعد ایک کینیڈین لا کے مطابق اگر کوئی ہسبینڈ مطلب اس کی سپریشن وہ 5 سال تک, اور ہمارا دین میں بھی یہ چیزیں, لیکن میں تو اس کو پھر نکاحی جب میں نے جہاں تک میں نے پڑھا اور سمجھا کہ جب تک مجھے یہ پتہ نہیں تھا, جب میں نے اپنے والد صاحب سے یہ بات کی کہ ابو مطلب یہ سب کچھ ہے, ٹھیک ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا نکاح ہی نہیں تھا, وہ ایک دھوکے کے ساتھ سب کچھ تھا. اور جب یہ چیز ہوگی تو میں اس کو دھوکہ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ شخص نے اپنی باتوں کو واضح نہیں کیا. لیکن میں پاکستان لینڈ نہیں ہوئی, بچے جاتے رہتے ہیں 2 مہینے میں 4 مہینے میں, لیکن وہ اپنے باپ سے نہیں ملتے. میرے کسی بچے کی رجسٹریشن جو ہے وہ, کیونکہ میرے والد ایک بڑے اسٹرکٹ اور ایئر فورس کے ایک بہت مطلب ایسے آفیسر کی میں بیٹی ہوں جنہوں نے اپنی پرنسپل اور ویلیوز کو, اور بڑے ایک باروب باپ کی بیٹی ہوں میں الحمدللہ, تو شاید انہوں نے ڈرتے ہوئے یہ چیز جو تھی کبھی مطلب کی بھی نہیں. تو جب میں نے اپنے والد صاحب سے یہ بات کی تو میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ یہ نکاح نہیں تھا بلکہ یہ ایک دھوکہ نہیں تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ میاں صاحب تو مطلب ایکسپوز ہوئے ہیں, انہوں نے تو کسی جگہ پر اپنے آپ کو یہ ڈکلیئر نہیں کیا تھا کہ وہ ایک اہم جماعت سے ان کا تعلق ہے, اور جی میاں صاحب نے آپ کو بتایا نہیں کہ ان کا احمدی جماعت سے تعلق ہے؟ اور آپ جی میں نے آپ کو بتایا کہ نہ ان کی رجسٹریشن, نہ ان کا پاکستان میں کسی قسم کا بھی. آپ آج بھی پاکستان فیصل آباد میں چلے جائیں, ان سے پوچھیں کہ کیا اس کا جماعت احمدیہ سے کوئی تعلق ہے, کوئی بندہ نہیں مانے گا. یہ تو جس وقت آپ اس کی دادا ثناء اللہ کی اپنی بھی کوئی ریکارڈنگز میرا خیال وہ یوٹیوب پہ موجود ہے کہ قادیانیاں نو مسلمان کہنا چاہیے, مولوی ساڑے پیچھے پہ جان گے, فلانا ہوئے گا, اور اس چیز کی گفتگو اس نے کی. اب جتنے کاروبار تھے میرے ساتھ اس دن ہوا کہ میں میرا چھوٹا سا سوال ہے, آپ کا نکاح کیوں نہیں اس کے ساتھ ہوا؟ یہ سوال کا جواب. سوال یہ ہے کہ آپ اس نکاح کو نکاح کیوں نہیں مانتی ہیں؟ میں نکاح کو اس لیے نکاح نہیں مانتی کہ اگر اس نے لوگوں کو جھوٹ بولا ہوا ہے وہ منافق ہے. اگر وہ واقعی قادیانی ہے, کیونکہ یہاں پر اس کا جتنا سیٹ اپ, جتنا پیسہ, مطلب جتنی مطلب اس کی منی یہاں پر آئی وہ ساری قادیانی لے کر آئی. اگر اس کا پاکستان میں نہیں تھا, اگر اس کے دل میں ایسی بات تھی, تو جب میں نے اس کو روکا تھا کہ تم قادیانیوں کے ساتھ کاروبار نہیں کرو گے, تو اس نے مجھے ترجیح نہیں دی, اسے قادیانیوں کو ترجیح دی. نہیں, نکاح نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ نکاح نہ ہونے کی وجہ میں سمجھتی ہوں کہ مسلمان کا مسلمان کے ساتھ نکاح ہوتا ہے, ایک غیر مسلم کا اور غیر مسلمان کا نکاح نہیں ہوتا. وہ غیر مسلم ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بحیثیت ایک سنی ہے, لیکن جو بیوی کی حیثیت سے جہاں مجھے لے کر گیا, جہاں نہیں سننی ہے تو پھر نکاح کیوں نہیں ہوا؟ سمجھنے کی کوشش کرے, میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرے. میں نے پاکستان میں 2013-12 میں جب آئی ہوں, تو 2012 سے 2013 کے درمیان جن لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوئی وہ سب قادیانی تھے. وہ ٹھیک ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ سنی تھا نکاح کیوں نہیں ہوا؟ قادیانی کے ساتھ ملاقات یا تعلق یا میں نے نہیں دیکھا اس کا نکاح کیوں نہیں. آپ سے یہ بات پوچھی کہ آپ کا ان کے ساتھ تعلق ہے, آپ یہ کاروبار ان کے ساتھ نہ کرے, انہیں کیا میں تینوں چھاڑ سکتا, انہوں نہیں چھاڑ سکتا, اس کا کیا مطلب ہے؟ پھر ہماری کسی بچے کی رجسٹریشن قادیانی میں مطلب الحمدللہ نہیں, میری کوئی میں کبھی کسی ان کی جو مرکز ہے میں وہاں پر کبھی نہیں گئی. محترمہ میری بات سنیں نا, یہ دیکھیں یہاں پر تقریر نہیں ہم نے کرنی, آرگیو کرنا ہے. بات یہ ہے کہ آپ نے بچوں کی رجسٹریشن قادیانیوں کے مرکز میں نہیں کروائی, اور آپ نے اس کو مڑ کر پیچھے نہیں دیکھا کیونکہ آپ کو اپنا دین چاہیے تھا. آپ نے محسوس کیا کہ یہ نکاح ہی نہیں ہے. ساری باتیں مطلب دیکھیں میں نے جو عقیدہ پڑھا اس میں ہے کہ ایک مسلمان کا مسلمان کے ساتھ نکاح ہے. ہاں تو وہ غیر مسلم تھا نا.
غیر مسلم میں نے اس کو اس لیے سمجھا کہ بحیثیت وہ آج بھی اہل حدیث مانا جاتا ہے. اب آپ بیوی ایک مرد کے بڑے قریب ہوتی ہے. میں نے جو اس کو دیکھا، اس کا کاروبار اربوں کا، وہ ٹرسٹ کرتا ہے اربوں کے ساتھ، وہ مطلب اس کی پھر اس کے بعد وہ ان کی حمایت میں بات کرتا ہے کہ ان کو مسلمان کہنا چاہیے، جیسے کہ سناؤنا نے بھی کہا. تو میں کہتی ہوں کہ یہ ایک مسلمان نہیں کہہ سکتا. اچھا، آپ نے سمجھا کہ اب میرا اس کے ساتھ نکاح نہیں ہے کیونکہ وہ غیر مسلم ہے آپ کی نظر میں، ایسا ہی ہے؟ میری نظر میں ایگزیکٹلی. تو اب آپ اس کو مسلمان سمجھتی ہیں کہ غیر مسلم سمجھتی ہیں؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کو، اگر وہ مسلمان ہے تو اس کو توبہ کرنی چاہیے، اپنی چیزوں سے باز آنا چاہیے. آپ کیا سمجھتی ہیں؟ آپ کیا سمجھتی ہیں وہ مسلمان ہے؟ میں نہیں سمجھتی اس کو مسلمان جب تک کہ وہ ان چیزوں سے تائب نہیں ہوتا. اگر رجسٹریشن اس نے نہیں کروائی، اپنے آپ کو ڈکلیئر نہیں کیا، تو اس کا کاروبار کیوں ہے؟ آپ اس کو مسلمان نہیں سمجھتی ہیں؟ میں اگر خود بھی معذاللہ اگر میں ایسا کام کروں، مثال کے طور کہ میں قادیانیوں کے ساتھ تعلقات رکھ رہی ہوں، ان کے ساتھ آ رہی ہوں، جا رہی ہوں، اور میں اپنے آپ کو کہوں تو میرے اندر کوئی مطلب غلط ہوں میں، تو پھر آپ کی نظر، ٹھیک ہے، آپ کی نظر میں پھر وہ قادیانی ہی ہے نا؟ دیکھیں، یہ میری بات سنیں، میں نے اگر اس کی رجسٹریشن، اس کے کارڈ دیکھے ہوتے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ منافق ہے وہ نہیں. میں دکھاتا ہوں، کارڈ بھی دکھاتا ہوں میں آپ کو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اس کو قادیانی ہی سمجھا نا، اسی لیے نکاح آپ نے سمجھا نا کہ نہیں ہے. دیکھیں، میں نے اس کو منافق پایا نا. اس کا ظاہر کچھ ہے اور اس کے اندر جو چیزیں چل رہی تھی وہ کچھ اور تھی جو مجھ پہ واضح ہوئی. میں کہہ رہا ہوں نکاح نہ ہونے کی وجہ یہ کہ ایک منافق کا ایک مسلم عورت کے ساتھ نکاح کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی آپ نے اس کو منافق سمجھا؟ جی، میں نے اس کو منافق سمجھا. قادیانی نہیں سمجھا؟ قادیانیوں کے ساتھ تعلق کی بنا پر جو واضح ہوئے اسی بنا پہ منافق سمجھا نا اس کو، کہ جھوٹ بولتے ہیں. جب آپ وہاں گئی تھی ان کی عبادت گاہ میں جہاں انہوں نے اس کو اناگوریشن کر رہے تھے، وہاں پر آپ نے کیا دیکھا تھا؟ وہاں پر وہ میرے ساتھ نہیں گیا تھا، وہ پاکستان جا چکا تھا. تو یہاں پر قادیانیوں کا ایک آدمی ہے، سمیع اللہ لائر ہے وہ، اور ایک ناصر چٹھا ہے، اور انہوں نے مجھے میجر مقبوضی کے اوپر بلایا. وہاں انہوں نے مجھے بڑا پروٹوکول دیا اور کافی بڑا، اور وہاں بہت سارے میڈیا مطلب اکٹھا تھا. انہوں نے آپ کو بتایا کہ یہ قادیانی ہے؟ نہیں، مجھے نہیں پتا تھا. نہیں، انہوں نے آپ کو بتایا کہ یہ قادیانی ہے؟ نہیں، انہوں نے بھی نہیں بتایا مجھے کہ یہ. آپ کو وہاں کوئی سمجھ آئی کہ یہ قادیانی ہے کہ نہیں ہے؟ دیکھیں، میں جو سمجھی ہوں، آپ کو ایک چیز کا پتہ چل گیا ہوگا کہ میں ذرا مطلب لاوالی سی ہوں، من چلی جسے کہتے ہیں، اپنے ڈیسیژن خود لینے والی. ٹھیک ہے، اس میں مجھے یہ لگا کہ ایک مسلمان جو ہے وہ مسلمان کو فائدہ پہنچاتا ہے. ایک مسلمان کی محترمہ، آپ جب ان کی اناگوریشن والی جگہ پہ گئیں، وہاں کیا ہوا؟ وہاں پر انہوں نے مجھے بہت زیادہ پروٹوکول دیا. انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا سمجھ آئی کہ یہ قادیانی ہے کہ نہیں ہے؟ میں نے آپ کو بار بار ایک بات کہہ رہی ہوں کہ مجھے یہی لگا کہ یہ منافق ہے، یہ جھوٹ بولتا ہے. مطلب آپ نے منافق سمجھ کے نکاح کینسل سمجھ لیا؟ ایک منافق کے ساتھ مسلمان کا کیسے نکاح ہو سکتا ہے جس کی اصلیت ہی نہ پتا ہو؟ مطلب آپ نے خود فیصلہ کر لیا کہ یہ منافق ہے اور اس وجہ سے آپ نے سمجھا کہ اس کے ساتھ نکاح ہی نہیں ہے؟ میں نے اس کو فیصلہ اس کے سامنے رکھا تھا کہ یا تو قادیانیوں کے ساتھ بالکل کاروبار بند کرو، ان کے ساتھ تعلقات کو ختم کرو. پھر آپ تسلی، ایک منٹ اسکانی صاحب ہولڈ رکھیں. آپ نے پھر مجھے کیوں تسلی دی؟ بے شرموں کو تو میوٹ کیجئے، بے شرموں کو میوٹ کیجئے، گالیاں دے رہے ہیں ہمیں. وہ یار میوٹ کر دو. میں یہ کہہ رہا ہوں، آپ نے مجھے یہ جو میسج کیا تھا کہ وہ قادیانی نہ کبھی تھا نہ کبھی ہے، بلکہ وہ تو اہل حدیث ہے، صرف رفع دین نہیں کرتا، یہ آپ نے مجھے کیوں کہا؟ جی، میں نے بالکل کہا. میں ابھی بھی یہ بات کہتی ہوں کہ جو اس کا ظاہر ہے وہ یہی ہے. ایک بیوی جو ہے وہ بڑے قریب سے جب میں نے اس کو دیکھا، مثال کے طور پہ کہ میں اب آپ کو بتاتی ہوں کہ جب پاکستان میں ہمارے گھر کوئی قادیانی مہمان نہیں آیا، کبھی کوئی گیسٹ نہیں آیا، کبھی میں نے اس کو لگوا جاتے نہیں دیکھا، میں نے کبھی اس کو چناب لگا جاتے نہیں دیکھا. گالی گلوچ کر رہے ہیں خواہ ٹیکسوں کو بند کیجئے بھائی. اچھا، پھر ٹھیک ہے. اب دیکھیں، ایک بات غور کیجئے گا. ختم کرتے، میں نے نماز کٹا، میں نے اٹھنا 5 منٹ کی بریک کرنی ہے. سن لیں پوری بات اپنی. مجھے بھی انہوں نے کبھی یہ بات نہیں کی تھی. ان کے جن لوگوں نے مجھے دعوتوں پہ بلایا اور جن لوگوں نے مطلب ان کے ساتھ ہی میاں صاحب کے ساتھ جو ہولڈ رکھیں ان لوگوں سے یہ رابل ٹی وی والے یا دوسرے جو ان کی دعوتوں پہ مجھے بھی بلا ساتھ، تو اس وقت یہ بات بعد میں پتہ چلی جب میں ان کی ایک ماسک میں گئی ہوں.
کی جو جماعت خانہ یا جو بھی تھا ان کا، تو اس افتتاح کے لیے جب میں گئی تو مجھے تو وہاں پر بلایا، تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ وہاں پر ہمارا سارا میڈیا بھی موجود تھا، تو پھر مجھے پتا چلا کہ یہ اس طرح سے بات ہے، اور میں نے اس چیز کو جب چھوڑا تو میں نے جتنی چیزوں کو فیس کی ہے، تو آپ مطلب میں ابھی بھی اگر پاکستان اگر اس چیز کو لے کے جاتی ہوں تو ہو سکتا ہے کہ میں ایئرپورٹ پہ اتروں تو مجھے مطلب ختم کروا دیا جائے، مجھے مار دیا جائے، اور میں اس وجہ سے کافی سالوں سے میں پاکستان نہیں گئی کہ میری جان کو اتنا خطرہ ہے۔ جو بہن مجھے نا اب آپ کی بات لمبی ہو گئی ہے، جب آپ کل بھی بات کر رہی تھی تو وہ ان کے ایک قریبی دوست کے جو آپ کو میں نے کل بھی بتایا کہ میسی ہے کہ وہ پیدائشی احمدی ہیں اور مشہور آدمی ہے ادریس بھائی، تو بات ابھی صرف وہ جو پوچھنا یہ چاہ رہے تھے آپ سے، جس کا میرے خیال میں آپ سمجھ نہیں سکی، کہ آپ کا جیسے کہ وہ نکاح ہوا پاکستان میں، اسلامی نکاح ہوا، اس میں آپ نے طلاق یا کھلا لی، اس نکاح سے آپ آزاد ہوئیں یا نہیں، وہ یہ پوچھنا چاہ رہے تھے۔ میری مطلب سپریشن ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہ میرے بچوں کا ساتھ ان کے ساتھ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے بہن، وہ ہم کون ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس ویڈیو میں آپ نے مانا یا نہیں مانا تھا کہ آپ کا شوہر قادیانی ہے، یہ بتا دیں۔ دیکھیں یہ نہیں میں نے مانا بات کو، شاید آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے۔ اگر آپ کے الفاظ نکال کر میں آپ کو پوری سمجھا ویڈیو دیتی ہوں، اس وقت آپ فیس ٹو فیس مجھ سے بات کر رہی ہیں، اس آڈیو میں آپ کو سمجھاتی ہوں۔ آپ اسکانی صاحب میوٹ رکھیں، ایک منٹ میں پیر صاحب ایک منٹ، پیر صاحب ایک پھر آپ کی آگے اس میں یہ بات موجود ہے کہ ابھی بھی وہ کنفرم نہیں ہے، وہ آپ کیوں نہیں پیش کر رہے؟ اسی میں موجود ہے، وہ ہم نے سنی ہوئی ہے، اسی میں وہ بات موجود ہے، ابھی بھی وہ کنفرم نہیں ہے، وہ یہ بھی بات بتا رہی ہے، وہ بھی ہم نے سنا ہے۔ نہیں دیکھیں میں آپ کو نہیں بتا رہی ہوں، میں بتاتا ہوں، میں پوری ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں کھول کے۔ اس ویڈیو میں بات کلیئر ان کو کرنا چاہتی ہوں کہ بیوی ہونے کی حیثیت سے جتنی میں قریب تھی، میں آپ کو ایک واقعہ بتا دیتی ہوں۔ چھوڑے واقعات نہ بتائیں، ٹائم نہیں ہے زیادہ، آپ اتنا بتا دیں کہ آپ نے یہ تسلیم کیا ہوا ہے کہ نہیں کہ میرا شوہر قادیانی ہے، بس۔ میں یہ تسلیم کرتی ہوں کہ وہ ایک منافق ہے، مجھے نہیں پتا کہ وہ ہے کیا، اس کے جو دو رنگ میں نے دیکھے ہیں اس میں میرے پاس کوئی پروف نہیں آیا کہ جس سے میں یہ کہہ سکوں 100% کہ نہیں یہ واقعی قادیانی ہے۔ میرے پاس یہ کارڈ آ گیا، کوئی ان کی رجسٹریشن آ گئی، یا مجھے انہوں نے کہا رجسٹریشن کو، ایسی کوئی چیز میرے پاس۔ پھر آپ نے کیوں مانا کہ آپ کا شوہر قادیانی ہے؟ اس ویڈیو اس وجہ سے میں نے اس وجہ سے اس کو نظیر صاحب اس آڈیو میں یہ بات موجود ہے۔ اسکانی صاحب میوٹ کریں، آپ کی باری آئے گی نا، ان کے بعد آپ کی باری۔ آپ چپ کریں، آپ وکیل ہیں مرزائیوں کے، سب کو پتا، چپ کر کے آپ نے کیوں مانا کہ آپ کا شوہر قادیانی ہے؟ اس وجہ سے کہ ان کے جو تعلقات تھے، جو ان کے مراسم تھے، جس طرح کی اعجاز رانے اعجاز کی گفتگو تھی، اس سے آپ نے مان لیا کہ یہ قادیانی تعلقات تھے، وہ قادیانی تھے سب۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے یار چپ کراؤ اسکانی کو، شارپ شوٹر، یا نیچے اتار دو ایک منٹ۔ اس کا مطلب ہے کہ تعلقات کی وجہ سے آپ نے یہ مان لیا کہ یہ قادیانی ہے، ایسا ہی ہے نا؟ دیکھیں میں یہی کہا نا کہ منافق بار بار یہی منافق نہیں، اس ویڈیو میں ڈبل فیس دیکھا میں نے اس کا، میں کوئی فیصلہ اس لیے نہیں کر پائی کہ اگر تو کوئی چیز ڈکلیئر اس کے سامنے آ جاتی تو میں آپ کو کہتی کہ ہاں وہ قادیانی ہے۔ محترمہ آپ نے سب کے سامنے، تو اہل سنت ہی ہے وہ، آپ نے سب کے سامنے یہاں اس براڈ پر کہا تھا یا نہیں کہا تھا؟ میں پوری ویڈیو پلے کر دوں گا۔ آپ نے کہا تھا کہ نہیں کہ میرا شوہر قادیانی ہے؟ دیکھیں میں نے یہ بات جو آپ کو بتائی اسی طرح میں نے بتائی کہ جو میں نے سمجھا، میرے پاس کوئی پروف تو نہیں ہے۔ مطلب آپ نے سمجھا نا اس کو قادیانی؟ جی میں تو سمجھ رہی ہوں۔ ٹھیک ہو گیا، آپ نے قادیانی سمجھا، مجھے آپ نے کیوں کہا کہ وہ قادیانی کبھی تھا نہ ہے؟ بھئی اس وجہ سے کہ آن دا ریکارڈ آن دا فلور وہ نہیں ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ ہیں ان لوگوں کی حقیقتیں، یہ ختم نبوت کی تبلیغ کریں گے، جی الحمدللہ ختم نبوت کی تبلیغ ہم نہیں کریں گے، جس نے اربوں روپے کو ٹھڈا مارا، آپ نے پھر میرے سامنے اربوں روپے کا یہ ڈرامہ، بھائی یہ اپنے پاس رکھو، اور یہ ڈرامہ اپنے پاس رکھو نا، اربوں روپے والا، آپ کے اربوں روپے لوگوں نے دیکھے ہوئے ہیں، آپ کے اربوں روپے ہم نے دیکھے ہوئے ہیں۔ ہاں اچھا آپ میوٹ کریں، آپ کی دو باتیں میری بات سنیں، آپ کی دو باتیں آپ کی، ہاں ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے، میں ڈرائیور ہوں، میں ڈرائیور ہوں، ٹھیک ہے میں ڈرائیور ہوں۔ میں نے کب کہا میں کنگ ہوں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں ایک لفظ بھی غلط بولا تھا۔ آپ نے یہ دونوں باتیں مان لی، ایک تو یہ کہ سنی سنائی بات آپ نے آگے کی اور نبی علیہ السلام کے حکم کے مطابق آپ نے یہ باتیں کی ہیں فیوریٹ 49 پہ، میں نے کہا تھا کہ یہ گلیز عورت جب
गलीज औरत मैंने कहा ना था। मानने की जरूरत है, मेरे नजदीक आपकी वो कोई है ही नहीं कि मैं उसको क्या मानना और या ना मानना, मैंने तो उसको डिस्कस ही नहीं मतलब किया। आपने मैं ये कह रहा हूं कि आपने तस्लीम यहां पर कर लिया है ना कि सुनी सुनाई बात आपने कल की मैंने थी। कहा कि मैंने जो बात जो सुनी मैंने आपको बता दी, आपने उसका इतराफ सुनी किया कि सुनाई, मैंने की हाँ, है। एक तो सुनी सुनाई आपने बात की आपने और कहा सुन लेना, मैंने की है, इसका सुन मतलब तो लें खत्म हो गया। भाई, बात को खत्म करने दो ताकि दूसरे भी बात। मेरी एक तो बात आपने, सुने, सबसे पहले आप ये ड्रामे वाले अल्फाज के ऊपर माफी हाँ मांगे। ठीक है ठीक है, मांगते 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 माफी। शार्प शूटर मैं ये साहब, कह रहा हूँ, शार्प मैं ये शूटर कह रहा हूँ साहब, कि सब ने शार्प ये शूटर देखा साहब, कि एक तो आपने शार्प नबी शूटर अलैहिस्सलाम के साहब, हुक्म के मुताबिक सुनी सुनाई बात आगे करके खुद को झूठा कहा आपको दीन के कि बारे में सुनी नहीं सुनाई पता। बात आगे आप करने एक वाला काम करें, झूठा इंसान होता आप है। एक तो ये होगी क्लियर बात। अपना स्पेलिंग दूसरी ये बात सामने आ गई कि आपने मुझे कहा कि वो कभी कादियानी था ही नहीं, और वो कादियानी भी आपने कहा। पकड़े, झूठी साबित हुई 2 बार आप। स्पेलिंग पकड़े, आप आराम करें, बत्ती बजाएं और आराम करें। आप परले दर्जे की झूठी हैं, आपका कोई काम नहीं है कि आप मुसलमानों की, आप मुसलमानों की, तुम कादियानियों के साथ बैठती हो, हाँ, ठीक है। तुम एक कादियानी हो, तुम कादियानियों की दावतों पे जाती हो, कादियानियों के साथ शर्तें लगाती हो, कादियानियों का पैसा खाते हो, तुम एक भागे कादियानी नहीं, तुम अब एक मेरा कादियानी सामना हो। आप करेंगे आमिर नजीर, भागे के नहीं। औरत ने मुझे भगा दिया, औरत ने मुझे, एक खातून ने मुझे भगा दिया, एक खातून ने आमिर नजीर को भगा दिया। भागे नहीं, देखो, एक खातून ने मुझे भगा दिया। औरत कार्ड खेलो, आस्कानी, अब औरत कार्ड खेलो, औरत कार्ड खेलो और लोगों को बताओ कि तुम्हारा शोहर कादियानी है। देख लीजिए जी, ये मुजाहिदीन खत्म हुआ जब बैठे हुए हैं 2 अब मुझसे बात कीजिए आमिर नजीर। जो इस औरत के पास जाके बैठता है, इसलिए मैं उनको फुद्दू मुसलमान कहता हूँ कि वो इस औरत की हकीकत को नहीं जानते थे। हम जानते थे, हमने अपनी जुबानों को लगाम दिए रखी कि औरत है, लेकिन आज अस्कानी ने औरत कार्ड खेला तो हमें ये बेनकाब करनी पड़ी औरत लोगों के सामने, क्योंकि मेरे मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत के बारे में कहा था, हम तुम्हारे कपड़े उतार देंगे। जो रुक्का लेकर जा रही थी ना मक्के, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत अली को भेजा, हजरत खालिद बिन वलीद और दीगर साहबा को भेजा, जाओ उससे रुक्का लेकर आओ। जब हजरत अली ने कहा रुक्का निकालो, उसने कहा रुक्का मेरे पास नहीं है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने कहा हम तुम्हारे कपड़े उतार देंगे। इस औरत के कपड़े उतारने का हुक्म हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हमें दिया था। हमने इसका लिबास इसलिए उतारा, आज इसके कपड़े उतारना ये शरीयत में जायज था। इस तरह की मक्कार, फरेबी और झूठी औरतों के कपड़े उतारना ये मौला अली की सुन्नत है। लोगों, ओ फुद्दू मुसलमानों, इसको मुसलमान समझने वालों, इसके कपड़े उतारना मौला अली की सुन्नत है। ऐसी औरतों के कपड़े उतारना हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है। उन्होंने फरमाया था कि ऐसी औरत के कपड़े उतार देंगे, अगर इसने झूठ बोला इसके कपड़े उतार देंगे। ऐसी औरतों के औरत कार्ड खेलते हो उसका नहीं, इस औरत का कार्ड खेलोगे ये अभी हमें बात कर रहे ये तो गई, बात कर रहे तो अब बात करो, मेरी सुनो, अब आपकी बारी है, आप दोनों ने बात करनी है। मैं 5 मिनट की ब्रेक ले रहा हूं। ये उमर हनफी पहले सबको बताएगा कि ये शेख हादी की बारात पर गए तो वहां आस्कानी ने इनको क्या कहा और इन्होंने आस्कानी को क्या कहा। सुने में आया 5 मिनट में इंशाल्लाह। जी उमर हनफी भाई, मैं गया था जी विराट के ऊपर, और शेख रह दीजिए, म्यूट न कीजिए ना, हमें म्यूट नहीं कीजिए, हमें सुनने नहीं आए तुम्हें, हमारी भी सुनिए। जी चलें ऐसा करें कि पहले आस्कानी साहब को, उमर भाई आप रुक जाए, पहले आस्कानी साहब को बोलने दें, वो बात कंप्लीट कर लेंगे, फिर आप बात कीजिएगा। जी आस्कानी साहब। आमिर नजीर साहब, ये तुम्हारी बेबसी है कि मैक लगाकर चिल्ला रहे हो, जोर लगा रहे हो और मुसलमानों को पुद्दू कह रहे हो, इसलिए मैं तुम्हें कुत्ता कहता हूँ। इसलिए वजह यह है, तुम कपड़ों की उतारने की बात कर रहे हो ना मुसलमानों की, वो भी खवातीन मुसलमान, इसलिए मैं तुझे कुत्ता कहता हूं। तेरी हरकतें कुत्तों की हैं। दूसरी बात, जो बात बताई थी वो है सैयद अल अनाम, सैयद वलद आदम, उनकी बात गलत नहीं हो सकती। तू तो एक मक्कार झूठा है, हेरा पेरियां करता है। इस खातून ने वो वीडियो में बात बताई है कि मुझे ऐसा लगा मैं शशोपंज में हूं, अब मैंने एक डिसीजन तो लेना ही था। ये तो जाहिर बात है, उन्होंने एक डिसीजन ले लिया, उनसे अलहदा हो गए, लेकिन अभी भी वो सरकारी तौर पर या वहां पाकिस्तान में वो कंफर्म नहीं है। दोनों बातें उन्होंने की हैं,
लेकिन तू ऐसा मक्कार है, उस बात को काट रहा है और कह रहा देखो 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 देखो। ये तमाम बातें। आमिर रज़ी साहब, अब आप आएंगे इंशाल्लाह, मुझसे बात करेंगे। वजू तो तुम्हारा टूट गया, चिल्ला के महक लगा के तेरी वजू टूट गई है। इंशाल्लाह जब आएंगे तो बात करेंगे आपसे। जी अब जिसने बात करना है कर ले। रहमान रहीम। सबसे पहले हज़रत मुफ्ती मुबशर साहब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ जी, और उसके बाद अब बारी आती है अस्कानी साहब की। मैं गया हुआ था शेख आदि की ब्राड के ऊपर, मैंने उससे सवाल किया कि बताओ खातमुन नबीयीन का मतलब क्या है। मैंने सवाल किया, वहां पे अमर नज़ीर भाई की तस्वीर लगी हुई थी और नीचे लिखा हुआ था कि अमर नज़ीर मुसलमानों को फुदू मुसलमान कहता है। और ऐसी मैंने कहा यार उससे मेरा क्या ताल्लुक है, मैं तो नहीं मानता। मैंने जो सवाल किया वो जवाब दे दो। वो चुप हो गए और जनाब जाहिद अस्कानी साहब, ये पीर अस्कानी साहब हैं जी, ये सामने आए जी कि कादियानियों के यहाँ इसका ये मतलब है। मैंने कहा हजरत आप ना बोले, इनके वकील आप ना बने, इनको बोलने दें, इनका नजदीक मतलब क्या। मैं बता रहा हूं, मैंने कहा आप ना बताएं। मैंने कहा जी मैं तो आप उलमा का खादिम हूं, जूतियां उठाने वाला। कहते थे जूतों में जाके बैठो, तुम तो नौकर आदमी हो, वहां जाओ। मैंने कहा ठीक है जी बैठ जाते हैं। अब देखें ये पीछे भाग गया है। इस मक्कार इंसान ने मुझे कहा कि कादियानी तुम पे थूकते भी नहीं है। मुझे कह रहा है तुम पे थूकते भी नहीं। मैंने कहा मां मैंने कहा ऐसे। मैंने कहा तू कादियानियों का तर्जुमान है। और अब मैं कहता हूं अस्कानी तू उनका पालतू कुत्ता है। कुत्ता तो तू है, बगैरत आदमी, घटिया इंसान। वहां भी तू वकील था कादियानियों का। अनवी साहब गालियां ना दें, अनवी साहब गालियां ना दें, वो लोगों को खुद ही पता चल रहा है। आप गालियां ना दें, आप सिर्फ अपनी बात बयान करें। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब थोड़ी देर के लिए मैं आपसे माजरत के साथ रिक्वेस्ट करूंगा, थोड़ी देर के लिए आप खामोश रहिएगा, ये एक बात कंप्लीट होने दें। जी अनफी साहब बात पूरी करें अपनी। इस बंदे ने वहां बैठ के पूरी वकालत की है। मुझे कहता है तुम पे तो थूकते भी नहीं है। ये अस्कानी साहब ये बात करने वाली थी, दुश्मन में बैठ के मुझे लड़ रहे थे आप, बजाय दुश्मन से लड़ने की। कमाल की थी वैसे आप, खुदा का खौफ करें। होगी आपकी कंप्लीट? जी होगी मेरी बात कंप्लीट। सब लोगों ने यहाँ पे सुना है आपके सामने। सॉरी मेरी कॉल आ गई थी। सब लोगों ने सुना है कि ये मोहतरमा जो खातून बैठी हुई हैं, इनके बयानात अगर ये रिकॉर्डिंग ना होती तो इन्होंने तो पाँव पे पानी नहीं पड़ने देना था। इन्होंने कहा था नहीं झूठ बोल रहे हो। अपनी जुबान संभाल के मोहतरमा खामोश रहे, आपकी बात, अपनी जुबान संभाल के बात करो। तेरे से निबड़ती हूँ मैं। मुझे ये बताओ कि जिस वक्त मैंने जो अल्फाज मेरे तो वही है, तुम मुक रहे हो। तुम कहते थे सफदर तो 8 साल से मर गया है, यूट्यूब से लाई थी ना 2 साल पुरानी उसकी ऑडियो, झूठ बोला था। तुमने तो कहा कि ये जिस घर के ऊपर वो कब्जा हुआ तो मेरे बाप का घर है, हमने बेचा सब शौकी चगड़ को, झूठ बोला था। तुमने कहा इसका बाप है। शार्प शूटर आप उमर अवाब साहिबा को म्यूट ना करें और ना उनको ब्लॉक। अच्छा जी मैं सॉरी मेरी कॉल आ गई थी, मैं ये बता रहा था म्यूट लगा देती है। मोहतरमा बात सुन ले, माइक बंद कर ले, बात अगर सुन ले। आपने बुलाया है बात करने के लिए तो इंसाफ कीजिए, ऐसा मत कीजिए। हाँ उनको म्यूट ना करें, टाइम दे दीजिए 1 मिनट या 2 मिनट। चले जी ये मोहतरमा को टाइम दें जी, ये बात करें जी। उम्मे साहबा करें बात, क्या करनी है आपने? पहले ये बिल्कुल टाइम पे बात करें। नज़ीर जैसे लोग जो है ना, इनको हजरत अली ने जलाया था। ये वो लोग हैं जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था खारजी कुत्ते हैं जहन्नुम के, ये जहन्नुम का कुत्ते हैं। समझ आई? ये मुझे ये बात कह रही है, मैंने बड़ी क्लियर ये बात कही, क्योंकि मुझे ये मुनाफकत नहीं आती। तू ट्रक ड्राइवर है तो अपनी औकात में रह, ट्रक ड्राइवर बन के। हो गई है जी, बढ़ास निकाल ली मोहतरमा आपने। सब लोगों ने यहाँ पे सुना है, अगर इस खातून की रिकॉर्डिंग अमर नजीर भाई के पास ना होती, इसने कहा था ये झूठ बोल रहे हैं, जैसे अभी गालियां दे रही है। ये भी माइक बंद करें, आपकी बात माइक बंद करके सुनिए, माइक बंद करें। अब ये खातून भी और ऊपर जो इसका भाई बैठा हुआ है, इसका आप लोगों ने देख लिया ना सबने। माइक बंद करें, आपको टाइम दिया बोलने का, माइक बंद करें। अब माइक बंद करें, ये आपकी ब्रांड नहीं है जहां बदमाशी करके गालियां निकालेगी। माइक बंद करें, शाबाश।
माइक बंद करें, अपना माइक बंद करें, अपना माइक बंद करें, नहीं तो मैंने फिर जबरदस्ती बात करनी है, फिर ना कहिएगा कुछ हो गया। अपना माइक बंद करो, झूठी औरत हो तुम, एक नंबर की फ्रॉडर। कादियानी के साथ तूने लव मैरिज की हुई है, तूने कादियानी के साथ, और यहाँ ड्रामे लगा रही हो, मुझे पता ही नहीं था। कहो तुमने लव मैरिज नहीं की उसके साथ, कादियानी के साथ, झूठ बोल रही हो, यहाँ पे ड्रामे कर रही हो सबके सामने। जिसने तुझे पैदा किया, लानत है उस औरत के ऊपर। क्या खाओ कसम, तुमने लव मैरिज नहीं की उसके साथ। मैं कहता हूँ खाओ कसम, तुमने उसके साथ लव मैरिज नहीं की, लव मैरिज तुमने उसके साथ नहीं की, खाओ कसम। यहाँ पे आप पे है, कसम आप पे है, क्योंकि तुमने उसके साथ लव मैरिज नहीं की। शार्प शूटर है, कैसा फिल्म नहीं लानी, झूठे नु झूठा साबित करना है। अगर असी झूठे हैं तो असी झूठा साबित होना है, अगर ये झूठे नहीं तो इन्हें झूठे साबित होना है। इतने ड्रामा नहीं लाना। साहब अपनी बहन से पूछ ले, इसने नहीं की लव मैरिज। आप हल्फिया कसम खाएं, अगर लव मैरिज की है, आप एक मिनट जी, एक मिनट जी रुके, एक मिनट जी, माइक इसके बंद करें, मैं अभी आपको प्रूफ देता हूँ, मैं अभी प्रूफ देता हूँ आपको। माइक बंद करें इसका माइक बंद करवाएं, माइक बंद कराओ, माइक बंद कराओ, सारे माइक बंद कराओ, माइक बंद करवाएं सबके, नहीं तो नीचे उतार दे। मैं आपको अभी दिखाता हूँ, झूठ बोल रही है ये, एक नंबर की झूठी औरत। ये सुने माइक म्यूट कर, मोहतरमा माइक म्यूट करें, आस्कानी की बहन माइक म्यूट करें। आपको मालूम है कि सबसे बड़ी आवाज आस्कानी की बहन माइक म्यूट करो, आस्कानी की बहन माइक म्यूट करो ना, माइक म्यूट करो। इदरीस कादियानी की बीवी आस्कानी की बहन माइक म्यूट करो। मोहतरमा मेरी मोहतरमा गंदी आवाज गधे की, मोहतरमा उम्मे अरबाब साहिबा, आप इदरीस कादियानी की ज़ौजा हैं और आस्कानी की बहन है। माइक म्यूट रखें जरा, माइक म्यूट रखें ना मोहतरमा, माइक म्यूट रखें। कोई नहीं होता, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होगा। आपने 2 दिन से ड्रामा लगाया हुआ था दोनों ने, जो ड्रामा आपने 2 दिन से। हाँ, सबसे बुलंद आवाज गधे की है, आज तक हमारे कान ना पाड़े प्लीज। अगर कोई गधी हो तो फिर किसी के साथ है ही नहीं है। सबसे गंदी आवाज म्यूट करें भाई, आस्कानी को म्यूट करो। सुने आराम आराम, हमारे कान ना पड़े। मैंने ये सुने जी, सुने, इसका माइक बंद कराएं, इनका दोबारा सुने से कि वो मुझे ये कहने लगा कि शार्प शूटर ने कुछ गलत बातें की। मैंने कहा मेरा ऐसा कोई ताल्लुक किसी के साथ है ही नहीं है, मैं अपनी जिंदगी में बड़ी खुशबाश, मैं जूते में भी नहीं लिखती मर्दों को, मैं अपनी लव मैरिज की है मैंने अपनी जिंदगी। हाँ जी, और दसो जी, कह रही है मैंने लव मैरिज की है, बताएं अब कितनी झूठी औरत है ये। नारा तकबीर, अल्लाह अकबर। झूठों का नाश, झूठों का सत्यानाश, जाल हक अज़हक अल बातिल, इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। इसको बुलाएं, अब इससे पूछें, बुलाओ इस झूठी औरत को, ये मुसलमानों की नुमाइंदगी करेगी। हमने तो ज़बान दांतों तले दिए हुए 2 साल से। खत्म नबूवत का काम करना है, फिटे मुंह ताड़े। जो मुसलमान ऐसी औरत को मुसलमानों की नुमाइंदा समझते हैं, या रास्तबाज औरत समझते हैं, या ये समझते हैं कि ये औरत मुसलमानों का केस रिप्रेजेंट करेगी या कर रही है, मैं उनको कहता हूं कि तुम्हें अकल कब आएगी। तुम्हें वो मैंने लफ्ज कहे हैं। शार्प शूटर, हम इनकी बकवास सुनने आए या हमें बात करने का? जवाब दो ना, जवाब दो जो जिया भाई ने पूछा है लव मैरिज का। बताएं अब, आप कह रहे थे जी आपने हमें बात भी करना देंगे, ऊंची आवाज से हमारे कान फाड़ने आए। मैंने की है वो मेरे बच्चों के बाद शादी की है मैंने, बच्चों के बाद शादी की। ये कौन भाई, ये कौन उतार रहा है बार बार? शार्प शूटर ये क्या कर रहे हैं आप? ये शार्प शूटर मॉडरेटर तो आधे यार बार बार है ना, कितनी ये जो हरकतें कर रहे हैं उनका ले लो, उनके पावर ले लो भाई। मैं लेता हूँ। ये क्या कह रही है अस्कानी साहब? अस्कानी साहब वो कह रही है बच्चे पैदा होने के बाद उन्होंने कहा कि ये क्या कह रही है, तो यूरोप में होता है। शार्प शूटर साहब उनको बोले ना ऐसा नहीं करें। मेरे बाप साहब आप काल डालें, अब उनको ज्यादा भाई वो तो लिख रही है काल, वो लिख रही है काल। ये देखो मैंने खुद तो नहीं अपने आप को डिस्कनेक्ट कर रही। अगर कोई मॉडरेटर है ही नहीं शार्प शूटर तो डिस्कनेक्ट खुद करके ड्रामा तो नहीं कर रही है। उनको यूरोप में होता है, यूरोप में होता है। हाँ वो चली गई, वो ड्रामा करके चली गई। भाई मैं एक यहाँ पे बात साहब दोस्तों को बता दूं, इतने लोग सुन रहे हैं, ये देखो नीचे काल लिख रही है। इतना अरसा हो गया, साल 1.5 साल हो गया है, उनको बार-बार हमने हमेशा एक मिनट। इसको कैसे पता है कि मॉडरेटर कोई नहीं है? इसको कैसे पता है? मैं बार बार कह रहा हूँ शार्प शूटर कोई मॉडरेटर ना रखो। कोई है रखा हुआ मॉडरेटर शार्प शूटर? फिरता है
अब सुन, शार्प शूटर को पता है मैंने दोबारा शादी की है, शार्प शूटर से पूछ लो। मैंने दोबारा क्या मतलब? 12 के बाद मैंने इससे पूछो, शार्प शूटर तुझे पता मेरी दूसरी शादी का कि नहीं पता, बताओ। हाँ, पता है। दोबारा किससे शादी की है? ये कुत्ते को चुप कराना था, ये डॉक्टर बना हुआ डंगर डॉक्टर, ये कुत्तों का डॉक्टर। अच्छा, कब की है दोबारा शादी? अभी पता चल जाता है ना आपका झूठ, मैं भी खोलता हूँ। कब की है दोबारा शादी बताएं, कब दोबारा शादी की आपका? ये झूठ मैं भी खोलता हूँ, कब की है शादी? गालियां ना दो मोहतरमा, आप खातून है, खातून गालियां नहीं देती। हो गई है, खातून गालियां दे रही है, गालियां ना दो खातून, गालियां ना दो। ये चढ़ाई मत करो आमिर नजीर, ये लगा के मैं तो रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, गालियां ना दो। सबने सुना है इस खातून ने कहा है कि मैंने पहले शोहर से तलाक नहीं ली, मैक लगा के पहले शोहर से मैंने इसने कहा है तलाक नहीं ली, तो पहले शोहर से तलाक ना लेने के बावजूद दूसरा निकाह कैसे हो गया है? पहले शोहर से इसने खुद कहा मैंने तलाक नहीं ली है, तो दूसरा निकाह कैसे हो गया है? झूठ बोला, तूने झूठ बोला कुत्ते। पहले शोहर से तुमने खुद कहा कि मैंने तलाक नहीं ली, दूसरा निकाह कैसे हो गया भाई? तूने झूठ बोला। बताओ जी हाजी साहब उत्ते जड़े बैठे हो, भाई साहब आप बता दे, पहले शोहर से तलाक नहीं ली, दूसरे से निकाह कैसे हो गया है? अस्कानी साहब बताएं। ये हाजी अस्कानी से पूछ रहे हैं, अस्कानी साहब बताएंगे। मैं बताता हूं, अस्कानी साहब तुझे तो सोचिए, आपकी बहन का निकाह कैसे हो गया ये कह रहे हैं? कैसे हो गया जब पहले शोहर से तलाक ही नहीं ली? सबर करो। हाँ जी, जिस तरह से आपकी बहनों का, आपकी माओ का शादी हुआ वैसे उनका हुआ नहीं निकाह, पहले शोहर से तलाक लिए बगैर दूसरा निकाह कैसे हो? सुन तो लो, अभी सुन। हाँ जी सुनाए जी, बात सुन लो। जिस तरह से नहीं जी, निकाह पे निकाह हलाल होने लगा है। अब सुन तो लो। जिस तरह से यार उसको खुद बयान करने दो, वो क्या कहना चाहती है। आप मुझसे पूछ रहे हैं, नहीं खातून से बयान करने दो। मैं कहता हूँ वो बताएं तो सही ना कैसे निकाह हुआ दोबारा, उनको बोलने दो। आमिर नजीर गालियां ना थोड़ा सा अपने माइक को अपने रहने दे, हमारे कान ना पड़े प्लीज। मैं ये कह रहा हूँ कि खातून है, खातून का काम गालियां देना नहीं होता। तुम जो गाली दे रहे हो आमिर नजीर, कौन सा गाली की बात कर रहे हो? ये गाली नहीं दी है, तुम जो ये कपड़े निकालने की बात कर रहे हो उम्र के इस पड़ाव में, इसको क्या हो गया? खातून को क्या हो गया? जहन्नुम के कुत्ते को बताओ। टायराइड खुल गया, टायराइड सच सामने आया ना, असल चेहरा सामने आ गया। अभी बात कर, ये देखिए फिर आपने उतार दिया शार्प शूटर। नहीं उतारा, शार्प शूटर क्या कर रहे हैं? अस्कानी साहब खुद जाती उतारा किसी ने, मॉडरेटर ही कोई नहीं है, किसने उतारना है? हाँ जी अस्कानी साहब, निकाह के ऊपर निकाह कैसे हो गया है? मैं बताता हूँ जी बताओ। आपका सवाल ये था कि किस तरह से निकाह की, जिस तरह आपके वालिदा मोहतरमा का, जिस तरह आपने खुद निकाह की, जिस तरह आपकी बहन की निकाह, वैसे निकाह किया। रही बात अगर आस्कानी साहब, मैंने पूछा है पहले शोहर से तलाक लिए बगैर दूसरे शोहर से निकाह कैसे हो गया? शोर मत कीजिए, बता रहा हूँ, शोर मत कीजिए। ये बताया कि जिस तरह आपकी माँ बहन ने किया, ये बताया आपने? एक मिनट ये बताया ये आपकी माँ बहन ऐसे करती है? एक मिनट तो बात करने दो। हाँ तो बताए ना कि निकाह के ऊपर निकाह कैसे हो गया? यही करती हैं। सुन लो, ये तो आपका काम है ना, आपसे पूछ रहे हैं हम। सुन तो लीजिए। जिस तरह आपकी माँ बहन बेटियों का, हमारी किसी माँ बहन ने ऐसा कोई करतूत नहीं किया। अब बात करने नहीं दे रहे। आप बताए ना आपकी बहन का निकाह के ऊपर निकाह कैसे हो गया? बताता हूँ। जिस तरह आपकी बहन की हुई है, जिस तरह आपकी वालदा की हुई है। अब आगे हमारी वालदा का तो एक निकाह है, हमारी बहन का भी एक निकाह है। सुन तो लीजिए, अब सुन तो लीजिए, पूरी बात तो सुनिए। आपकी बहन का निकाह के ऊपर निकाह है। जिस तरह आपके वालदा मोहतरमा का हुआ था वैसे किया। बस यही जवाब है। अब सुन लिया जी सब ने, सब लोग सुन रहे हैं जी। अच्छा तो अगली बात भी करें, ये जायज है? अब सुन लीजिए ना, ये जायज है पहले शोहर से तलाक लिए बिना दूसरे शोहर से निकाह करना जायज है? मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए। अच्छा मुकम्मल होने दीजिए। आप मुकम्मल होने नहीं दे रहे। आपका सवाल था कि क्या इस तरह से निकाह करती हैं, कैसे निकाह हुआ है आप मुझसे पूछ रहे हैं, वैसे जिसके आपके वालिदा मोहतरमा का। रही बात मोहब्बत की कि उन्होंने मोहब्बत किया, प्यार किया, बहुत सारे ख्वातीन इस तरह से करती हैं माशरे में, ये पहली खातून नहीं है। अगर किसी से मोहब्बत की, मुझे फोन आ रहा है। अच्छा लव मैरिज की है इसने? ये तो कह रही थी लमन्नी खड़े रहे, अभी कह रहे थे कसम दे, और सब लोगों ने देखा ये पीर आस्कानी जो खुद को आलम कहता है,
ایک عورت خود ایکسپٹ کر رہی ہے کہ میں نے پہلے شوہر سے طلاق نہیں لی اور پھر کہہ رہی ہے میں نے دوسرا نکاح کیا ہے. پہلے شوہر سے طلاق لیے بنا دوسرا نکاح کیسے ہوتا ہے؟ یہ عالم صاحب سے پوچھا تو آگے سے مجھے کہتا ہے جیسے آپ کی ماں بہن نے کیا. آپ اندازہ کر لیں یہ کس طرح کے عالم ہے. یہ بیٹھے ہیں کا کام کرنے. عمر بھائی میوٹ رکھیں, اندازہ کر لیں ان کا. اور دوسری بات یہ جو کہہ رہے ہیں ہم نے کبھی نہیں کہا لو میرج کریں, پسند کی شادی کریں, ارینج میرج کریں, سب کو حق ہے, رائٹ ہے سب کا, کسی کو انگلی اٹھانے کی اجازت نہیں ہے. ہمارا مطلب بات کرنے کا اتنا ہی ہے کہ وہ جھوٹی عورت ہے کہتی ہے نہیں. میں نے جب کہا کہ اس نے قادیانی سے لو میرج کی ہے, اس نے کہا تم جھوٹ بول رہے ہو, میری تو ارینج میرج ہوئی ہے. اس پہ میں نے ثبوت فراہم کیا کہ یہ خود اپنی زبان سے ایکسپٹ کر رہی ہے کہ میں نے لو میرج کی ہے. بات کرنے دیجئے, بات کرنے دیجئے, ایسا نہیں. صرف اتنا پوچھیں کہ اس نے لو میرج کیا کہ نہیں, بس اتنا پوچھتے. نہیں سر, جو سوال ہے اس کا جواب پہلے تو وہ کہہ رہی تھی نہیں کی. یہ چالاکیاں نہیں, اتنا پوچھیں. پہلے تو وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے لو میرج نہیں کی, اب اگر اس نے کی ہے تو پوچھ تو لینے دیں. جی شارپ شوٹر ان کو گرائے نہیں, آپ بار بار گرا رہے ہیں, یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ خود جا رہی ہے, میں نہیں کہا رہا آسکانی تو اس نے بتایا کہ میری اور عمر باپ کی طلاق ہو چکی ہے. صاحبہ آپ خود جا رہی ہیں, آپ کو اتارا جا رہا ہے. عمر باب صاحبہ آپ خود جا رہی ہیں یا آپ کو اتارا جا رہا ہے؟ ابھی آپ کو ریکارڈنگ سنائی ہے, آپ نے کہا کہ میں نے اس سے طلاق پہلے کی ہے, ابھی کی نہیں. اب کب طلاق ہوئی ہے آپ کی؟ یہ چہرہ بھی دیکھنا تھا آپ لوگوں کا. کب ہوئی ہے طلاق آپ کی؟ اب عمر باب صاحبہ آپ خود جا رہی ہیں یا کب ہوئی ہے آپ کی طلاق؟ یہاں پر 5 سال نام نفقہ نہیں لیتا, خرچہ پورا نہیں کرتا, اور اس کی آٹومیٹک جو ہے اس کی علیحدگی ہو جاتی ہے. لیکن میں نے پھر بھی طلاق لی ہے, میں نے خلا لی ہے. کب لی ہے خلا؟ اور میں نے دوسری شادی کی ہے. کب خلا لی ہے؟ میں کیوں بتاؤں؟ یہ باتیں آپ لوگ جو پوچھ رہے ہو ایک خاتون سے, لو جی پچھلے سال تک یہ کہہ رہی تھی, پچھلے سال تک کہہ رہی تھی کہ یہ اسی جی شارپ شوٹر تم اس چیز کی گواہی کیوں نہیں دے رہے؟ تمہیں نہیں پتا میرے نکاح کا؟ ایک خاتون کو گھیرے میں لیا ہوا ہے. جی آپ نے بتایا تھا کہ آپ کی دوسری شادی ہوگی عابد شیر علی سے. عابد شیر علی سے؟ او میرے اللہ, او میرے اللہ. شوٹر واقعتاً ایسا کہا. ہیلو جی چیک کر لو. استغفر اللہ. دوسری نکاح کی گواہی بھی آ گئی ہے. یہ ختم نبوت کا کیس لڑیں گی او مسلمانوں, مسلمانوں, یہ تمہارا ختم نبوت کا مقدمہ لڑیں گے. جا کے بیٹھا کرو اس کی براٹ پر, وہ لے کے جا کے نیچے بیٹھ جاتے ہو. پینل پہ تو بیٹھے ہوئے نا ہم ہیں, ہماری باری آئے گی تو ہم بولیں گے. یہ ہے تمہاری وکیلنی بنی ہے. ختم نبوت کا کیس لڑے گا جن رکھی ہوئی ہے. میڈم یہ آپ واقعی یہ شارپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ شیر علی سے ہوئی ہے آپ کی شادی؟ ختم نبوت شیر علی نے نکالیں آپ جتنی مرضی ہم نے گالی نہیں دینی انشاءاللہ. یہ گالی نہیں دے رہا, کتا لڑے گا. کپڑے اتار رہے, گالی نہیں دے رہے. ہاں کپڑے تو حضرت علی نے اتارنے کا کہا تھا نا. اچھا یہ بتائیں, حضرت علی نے, حضرت علی تو نہ حضرت علی ہے